बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कौमी दस्तक न्यूज़ के साथ में हूँ मैं नज़ारा। रुक करते हैं खबरों का। हैदराबाद से ब्यूरो चीफ मोहम्मद हुसैन भट्टी। पसमानदा इलाकों में तालीम की फराहमी हम सब का अव्वलीन फ़र्ज़ है। इन ख्यालात का इजहार यूसी 28 के यूसी चेयरमैन असफंद बरी ने यूथ वेलफेयर सोसाइटी के बानी जनरल सेक्रेटरी सैयद फहीमुद्दीन मरहूम के नाम से मनसूब फ्री ट्यूशन कोचिंग सेंटर वेलफेयर सिटी के सदर बाज अली सोमरो की जानब से टंडो तैयब नज़ फैज़ान मदीना में इफ्तिताह करने के मौके पर बहैसियत मेहमान खसूसी के खिताब करते हुए किया। तकरीब में यूथ वेलफेयर सोसाइटी के मरकजी सदर अली बख्श पठान, मरकजी चेयरमैन हाजी मोहम्मद यासीन अराई, नायब सदर अब्दुल वहाब कुरैशी, सीनियर नायब सदर सैयद अब्दुल वहाब नूरी, सैयद रहीमुद्दीन मरहूम की फैमिली के मेंबरान, कौमी न्यूज़ मीडिया ग्रुप के चीफ एग्जीक्यूटिव हुसैन भट्टी, शाहिद शेख, जाहिद परवेज, इशफाक कुरैशी, मोहम्मद इस्माइल शेख, फैसल ज़िया और दीगर ने भी शिरकत की। उन्होंने कहा कि मौजूदा हुकूमत तालीम के शोबे में एक खतीर रकम खर्च कर रही है ताकि बच्चों को तालीम के ज़ेवर से रास्ता किया जा सके। उन्होंने मज़ीद कहा कि महदूद वसाइल के बावजूद हम लोगों को बुनियादी सहूलियात इनकी दहलीज तक पहुँचा रहे हैं ताकि इनका मेयार ज़िंदगी मज़ीद बुलंद किया जा सके। नौशहरा विरका से खबर शामिल करते हैं। तहसील रिपोर्टर डॉक्टर बशारत अली मुस्तफ़ाई की रिपोर्ट के मुताबिक नौशहरा विरका मनसूबे के लिए 187 मिलियन का पैकेज मंजूर। मॉडल बाजार और फलाही मंसूबे जल्द शुरू होंगे। बताया गया है कि वज़ीर आला पंजाब मगर नवाज शरीफ की खुसूसी हदायत पर नौशहरा विरका की तामीर और तरक्की और खूबसूरती के लिए 187 मिलियन रुपए का तरक्याती पैकेज मंजूर कर लिया गया है। असिस्टेंट कमिश्नर जवाद हुसैन पीरजादा ने इस मनसूबे की तफसीलात एक ब्रीफिंग में अवामी नुमाइंदों, सिविल सोसाइटी, सहाफ़ी बरादरी और मुहैयर हज़रात के सामने रखे। इस तरक्याती पैकेज के तहत कड़ियार रोड के मरकजी बाजार को थाना चौक से शमून चौक तक मॉडल बाजार की शक्ल दी जाएगी। इस मंसूबे में सीवरेज निज़ाम की दोबारा तामीर, फुटपाथों की तामीर, बिजली की तारों का बाकायदा बंदोबस्त, यकसा साइन बोर्ड की तनसीब और पूरे बाजार को सफ़ेद रंग में रंगने का मंसूबा शामिल है। साथ ही उर्दू बाजार, फूड स्ट्रीट और मत्ताविरका रोड की बहाली खूबसूरती भी इस पैकेज का हिस्सा है। जवाद हुसैन पीरजादा का कहना था कि वज़ीर आला पंजाब की कोशिश है कि पसमानदा इलाकों को भी कौमी धारे में शामिल किया जाए, जिसके लिए अमली इक़दामात जारी हैं। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत बाब नौशहरा विरका थाना चौक में यादगार की तामीर और रेस्ट हाउस के क़याम समेत दीगर मनसूबे शुरू किए जा रहे हैं। इस मौका पर तकरीब में मौजूद मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हाजी मुदस्सर क़यूम नाहरा, अब्दुर्रहमान गुज्जर और दीगर मोअज़्ज़िज़ीन इलाका ने एसी नौशहरा विरका और उनकी टीम की खिदमात को सराहा और शहर की तरक्की के लिए मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी करवाई। तकरीब में बताया गया है कि 8 से 10 फलाही मनसूबे मुहैयर हज़रात अपनी ज़ाती माली मामलों से मुकम्मल करें, जिनके लिए याददाश्त दस्तखत हो चुके हैं। खबर शामिल करते हैं सूबा दार हुकूमत लाहौर से। हमारे नुमाइंदे मुबश्शिर मुश्ताक कामियाना की रिपोर्ट के मुताबिक पैकेजेस कन्वर्टेड लिमिटेड के DIC डिपार्टमेंट की तरफ से रिटायरमेंट पार्टी का इनेकाद किया गया, जिसमें हमारे प्यारे साथी सरफराज अहमद ने इस इदारे में 30 साल सर्विस की, जिसमें मैनेजमेंट और CBA यूनियन रजिस्टर्ड की तरफ से तोहफे तोहफ़ से नवाजा गया और उनके अपने साथियों की तरफ से बड़ा शानदार इस्तकबाल किया गया, जिसमें DIC डिपार्टमेंट के ऑपरेशन मैनेजर हाफिज़ मोहम्मद अदील, प्रोडक्शन मैनेजर अरगुमान और HR अनम यूसुफ साहिबा। इसके अलावा हमारे CBA यूनियन के कोर कमेटी के मेंबर अरशद बेग और CBA के नुमाइंदों में से हामिद खान मीडिया कोऑर्डिनेटर और कोऑर्डिनेटर लेस्को मुबश्शिर कामियाना, मीडिया कोऑर्डिनेटर वकास असगर, मलक नवीद, मलक नूर, मोहम्मद अवान, मोहम्मद अकील और कारकुनान में मोहम्मद अकरम, अरसलान असलम, सजाद कुरैशी, मोहम्मद नवीद, बासत, आशिक हुसैन, ताहर आबिद, मोहम्मद असगर अली, आबद खान, अबसार गुज्जर, मोहम्मद सजाद, ताहर यासीन और दीगर अहबाब ने कसीर तादाद में शिरकत की और आखिर में साथियों की तरफ से ज़बरदस्त खराज तहसीन पेश कर दिया गया। पाकपतन में ईद उल अज़हा पर जानवरों की आलाइशों को ठिकाने लगाने के लिए ज़िला इंतज़ामिया की जानब से शॉपर बैग तकसीम किए गए। ईद पर कुर्बान किए जाने वाले जानवरों की आलाइशों को ठिकाने लगाने के लिए डिप्टी कमिश्नर पाकपतन मैडम मारिया तारक की जानब से शॉपर बैग तकसीम किए गए। डिप्टी कमिश्नर का कहना था कि आलाइशों को शॉपर में डालकर बाहर रख दें, इंतज़ामिया के लोग खुद ही उठाकर ले जाएंगे। इस हवाले से हुकूमत पंजाब की जानब से आलाइशों को मेन होल या नालों, नहरों, राजबाहों में फेंकने पर दफ़ा 144 का नफाज किया गया है। डिप्टी कमिश्नर पाकपतन का मज़ीद कहना था कि शहर फरीद की गयूर आवाम को दरख्वास्त की जाती है सफाई अमले से ताउन करे ताकि सफाई सुथराई को यकीनी बनाने के साथ साथ मूजी बीमारियों से बचा जा सके।
ضلع کوٹ ادو ڈسٹرکٹ رپورٹر ملک انصر خق کی رپورٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر مظفر گڑھ ڈاکٹر رضوان احمد خان کی خصوصی ہدایت پر ایس ایچ او تھانہ سنان والا کی زیر نگرانی انچارج چوکی سلطان کالونی سب انسپکٹر شاہد فرید اپنی ٹیم کے ہمراہ منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری رکھتے ہوئے کارروائی کے نتیجے میں منشیات فروش ملزم محمد شوکت ولد محمد اسماعیل قوم جاٹ بندیشہ کو گرفتار کرتے ہوئے اس کے قبضے سے 1220 گرام چرس برآمد کر لی۔ ملزم کے خلاف منشیات ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر کے بند حوالات تھانہ کر دیا گیا۔ اس موقع پر انچارج چوکی سلطان کالونی شاہد فرید صاحب کا کہنا تھا کہ منشیات فروشوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری رہیں گی، معاشرے کے اس ناسور کو جڑ سے اکھاڑ پھینکیں گے اور اس کے ساتھ آہنی ہاتھوں سے نپٹا جائے گا اور قانون کے مطابق سخت سے سخت سزا دلوائی جائے گی۔ اسسٹنٹ کمشنر ساہیوال عابد شبیر لغاری کا عید الاضحیٰ پر عوام کو ریلیف دینے کا اعلان۔ ساہیوال سرگودا سے خبر ہے، اسسٹنٹ کمشنر ساہیوال عابد شبیر لغاری نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مولانا نواز شریف کے ویژن اور ڈپٹی کمشنر سرگودا محمد وسیم کی ہدایات کے مطابق تحصیل ساہیوال کے عوام کو بنیادی سہولیات کی فراہمی اور ریلیف دینے کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ عید الاضحیٰ کے موقع پر صفائی کے نظام کو بہتر بنانے کے لیے تمام دستیاب وسائل بروئے کار لائے جائیں گے۔ ہسپتالوں میں ڈاکٹرز اور دیگر طبی عملہ موجود رہے گا، جبکہ پولیس کی جانب سے سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات کیے جائیں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اگر کسی شہری کو کسی بھی محکمہ سے متعلق شکایت ہو تو وہ بلا جھجک میرے دفتر رجوع کرے، شکایت کا فوری ازالہ یقینی بنایا جائے گا۔ عارف والا سے ثناءاللہ ڈھکو عارف والا محکمہ زراعت کے زیر اہتمام آگاہی سیمینار۔ عارف والا پاکستان تیلوں کی $1 ارب مالیت کی برآمدات کے ساتھ دنیا کا تیسرا بڑا برآمد کنند ملک بن چکا۔ اس بات کا انکشاف چودھری شہباز اختر ڈائریکٹر محکمہ زراعت ساہیوال نے تاج مارکی عارف والا میں منعقدہ ایک اہم زرعی سیمینار کے دوران کیا اور انہوں نے کہا کہ تیل ایک کم خرچ، منافع بخش اور قیمتی فصل ہے جس کی عالمی منڈی میں طلب تیزی سے بڑھ رہی ہے۔ چودھری شہباز اختر نے کسانوں پر زور دیا ہے کہ وہ جدید زرعی طریقوں کو اپنا کر تیل کی پیداوار میں اضافہ کریں تاکہ قومی سطح پر زرعی مبادلہ میں مزید بہتری لائی جا سکے۔ اس موقع پر میاں ریاض احمد ڈپٹی ڈائریکٹر محکمہ زراعت پاک پتن، طارق عزیز اسسٹنٹ ڈائریکٹر محکمہ زراعت عارف والا بھی موجود تھے۔ افسران نے کسانوں کو تیل کی کاشت، اقسام، موسمی حالات، زمین کی تیاری، کھاد کے استعمال اور فصل کو بیماریوں سے بچانے کے لیے جدید طریقہ کار پر تفصیلی رہنمائی فراہم کی۔ زرعی ماہرین نے بتایا کہ تیل کی کاشت نہ صرف کسان کی آمدنی میں اضافہ کر سکتی ہے بلکہ زمین کی زرخیزی کو بھی برقرار رکھنے میں معاون ثابت ہوتی ہے۔ سیمینار کے اختتام پر کسانوں نے محکمہ زراعت کے اقدامات کو سراہا اور تیل کی کاشت بڑھانے کے عزم کا اظہار کیا۔ مزید خبرنامے میں خبر شامل کرتے ہیں سکھر سے ہمارے سٹی رپورٹر نعیم گوری کی رپورٹ کے مطابق ملک فلاحی جماعت سکھر اور الحق فاؤنڈیشن سکھر کے چیئرمین ملک محمد فاہد رضوان نے ایشین ایتھلیٹکس چیمپئن شپ میں نمایاں کامیابی حاصل کرنے پر پاکستان کے مایہ ناز ایتھلیٹ ارشد ندیم کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ ارشد ندیم کی شاندار کارکردگی نے ایک بار پھر پوری قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا ہے۔ اپنے بیان میں ملک محمد فاہد رضوان نے ارشد ندیم کی کامیابیوں کے تسلسل پر خوشی اور اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ شاباش ارشد ندیم، آپ نے اپنی صحت، محنت، لگن اور جذبے سے پاکستان کا پرچم ایک بار پھر بلند کر دیا ہے۔ پوری قوم کو آپ کی کامیابی پر فخر ہے۔ ملک محمد فاہد رضوان نے مزید کہا کہ ارشد ندیم نہ صرف پاکستان کے نوجوانوں کے لیے ایک روشن مثال ہیں بلکہ وہ ملک کے حقیقی ہیرو بھی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ارشد ندیم نے جنوبی کوریا میں اپنی جیت کے ذریعے پاکستانی عوام کے دل جیت لیے ہیں۔ ان کی یہ کامیابی نہ صرف کھیل کے میدان میں ایک سنگ میل ہے بلکہ یہ نوجوان نسل کے لیے بھی ایک محرک ہے۔ ملک محمد فاہد نے ارشد ندیم کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کرتے ہوئے امید ظاہر کی کہ وہ مستقبل میں بھی اسی عزم اور حوصلے کے ساتھ پاکستان کا نام دنیا بھر میں روشن کرتے رہیں گے۔ میلسی چودھری محمد بلال سے میونسپل کمیٹی کسی بھی شہر کی خوبصورتی اور ترقی میں بڑا اہم کردار ادا کرتی ہے۔ میلسی شہر میں نئی تعینات میونسپل کمیٹی چیف آفیسر مہر اویس صاحب میلسی کے سپوت اور فرزند ہیں۔ نوجوان اور باصلاحیت آفیسر نے پہلے بھی ہانے وال اور بہت سارے شہروں میں اپنی خدمات سر انجام دی اور وہاں کے بہت سارے مسائل کو اپنی خداداد صلاحیتوں سے حل کیا اور آج بھی وہاں کی عوام مہر اویس صاحب کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھتے ہیں۔ میلسی شہر کے لیے ایسے قابل اور ہونہار آفیسر کا آنا بہت
बहुत खुशाइंद बात है। मेलसी की बागयूर अवाम महर अवैस साहब की आमद पर बहुत खुश है और पुरजोश वेलकम करती है। इन हैरात का इजहार मेलसी के मरूफ कारोबारी और समाजी शख्सियत ओनर मेलसी कस्टमर सर्विस महर मुस्तनसर लासानी स्वीट एंड बेकर चौधरी मोहम्मद बिलाल और महर मुस्तनसर बशीर अहमद आकाश जिशान अजीज अवान और मोहम्मद सलीम ने म्यूनसिपल कमेटी चीफ ऑफिसर महर अवैस साहब से मुलाकात और पुरजोश वेलकम में किया। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहिए कौमी दस्तक न्यूज़।